प्रोग्राम सदर न्यूज में खुश आमदीद। वॉशिंगटन से मैं हूं आपका मेजबान कमर अब्बास जाफरी साहब। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान एक बार फिर दहशतगर्दी की जद में है। बलूचिस्तान सुलग रहा है, वहां पर आज़ादी की तहरीकें चलाई जा रही हैं, दहशतगर्दी हो रही है। और इसी किस्म की सूरत हाल खैबर पख्तूनख्वा में भी है, जहां दहशतगर्दी हो रही है और रोज हमले हो रहे हैं। क्या इन मसाइल का हल सख्ती में है? बाज लोग हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि सख्ती की जाए, लेकिन दुनिया के हालात देखकर ऐसा मालूम होता है कि सख्ती मसले का हल नहीं है, बल्कि दुनिया के दूसरे मुल्कों में भी ऐसे हालात में और ऐसी सूरत हाल में इफ़ाम व तफ़हीम की जाती है, अवामी सतह पर डायलॉग किया जाता है। बलूचिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है, उसमें कितने ग्रुप कार फरमा है, फाल है, एक्टिव है, और किस किस्म की कार्रवाइयाँ वो कर रहे हैं, और कितनी नौइयत के ग्रुप हैं, हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ इस वक्त तो मौजूद हैं दहशतगर्दी के उमूर के एक बाहिर जनाब सलमान जावेद साहब, जो कि ताल्लुक़ रखते हैं पाक अफ़गान यूथ फोरम से। सलमान जावेद साहब, ये फरमाइए कि बलूचिस्तान में इस वक्त तो कितने ग्रुप फाल हैं और उनके मकासद क्या है, और क्या उनको वाकई बैन अवी सपोर्ट हासिल है, या ये कि महरूमी और दूसरे जो अवामिल हैं जिनकी अक्सर निशानदेही की जाती है, वो इसमें ज़्यादा कार फरमा है। जी। अच्छा, जब हम बलूचिस्तान को देखते हैं सर, तो उसमें दो तरह के ग्रुप्स जो हैं वो इन्वॉल्व हैं वायलेंस के अंदर। एक जो कि कौमियत के नाम के ऊपर वायलेंस करते हैं, और एक जो कि मजहब को या दीन को इस्तेमाल करते हैं। उसमें टीटीपी है, उसमें अलकायदा है, अलकायदा के फ्रंट एंड है तहरीक जहाद पाकिस्तान, या फिर आपको आईएसकेपी का फ्रंट आईएसपीपी या उसका एफिलिएट मिलता है। उसके अलावा आपको लश्कर जंग आलमी के कुछ फुटप्रिंट्स मिलते हैं। तो ये तो कुछ आपको दीनी आपको मिल जाते हैं, जो कि दीन के नाम के ऊपर या मजहब के नाम के ऊपर वहाँ पे इस तरह की कार्रवाइयाँ करते हैं। जो कौमियत के नाम के ऊपर कार्रवाइयाँ करते हैं, उनका असर और रसूख या उनका जोर बलूचिस्तान के अंदर ज्यादा है, और वो तकरीबन 7 से 8 इस तरह के ग्रुप्स हैं जो कि वहाँ पे कार फरमाए। लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा ग्रुप है वो BLA के नाम से है, जिसकी आजकल कार्रवाइयाँ या जिसकी आजकल बात गश्त हमें ज्यादा सुनाई देती है। जाफर एक्सप्रेस का हमला हो या उसके बाद से लेके अभी तक के जितने भी हमले हुए हैं, आज क्वेटा के अंदर जो ब्लास्ट हुआ, कल गवादर के अंदर जो लोगों को बस से उतार के मारा गया, उससे पहले भी कुछ लोगों को बस से उतार के जो है मुख्तलिफ मकामात के ऊपर निशाना बनाया गया। उससे पहले नौशक्की के अंदर जो है वो हमला किया गया, उससे पहले जाफर एक्सप्रेस में और फिर पूरे बलूचिस्तान में मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, मुख्तलिफ शाहराहों के ऊपर नाकाबंदी करके भत्ताखोरी या लोगों को हैरास करना और ये चैलेंज करना जी कि रियासत की रिट जो है वो खत्म हो गई है। ये वाली कार्रवाइयां जो है वो ज्यादातर इस वक्त BLA कर रहा है। इसके अलावा छोटे मोटे मैंने जैसे बताया कि 6-7 ग्रुप और भी हैं जो कि काम कर रहे हैं कौमियत के नाम के ऊपर, और बलोच कौमियत जो है उसको वो उसका नाम लेके जो है वो वायलेंस को परपेचुएट कर रहे हैं। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है सलमान जावेद साहब कि जो कौमियत के नाम पर या कौम परस्ती के नाम पर काम कर रहे हैं ग्रुप, उनमें और जो मजहब के नाम पर ग्रुप काम कर रहे हैं, क्या उनके दरमियान भी कोई कोऑर्डिनेशन है, या वो भी एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं? नहीं, वो बिल्कुल एक दूसरे के साथ उनकी कोऑर्डिनेशन मौजूद है, बल्कि इसके शवाहिद जो हैं वो यहाँ की इंटेलिजेंस एजेंसीज को मिल भी चुके हैं। उसके अलावा यहाँ पे कुछ ऐसे दहशतगर्द पकड़े भी गए थे, टीटीपी के स्पेशली, जिन्होंने फिर बाद में कन्फेस किया कि जब उनको अफगानिस्तान से पाकिस्तान आना होता था, तो जो उनके गाइड के तौर पे काम करता था बलूचिस्तान के एंड के ऊपर, यानी बलूचिस्तान और अफगानिस्तान की जो बॉर्डर लगती है, तो वहाँ पे यही BLA के जो लोग हैं, जो ये जो कौम परस्ती के नाम के ऊपर वायलेंस करते हैं, ये उनके गाइड होते हैं। और इसके अलावा ऑपरेशनल सतह के ऊपर भी, ट्रेनिंग के सतह के ऊपर भी जो है वो आइडियाज भी शेयर हो रहे हैं और ट्रेनिंग्स भी शेयर हो रही हैं। तो ये एक अज़र शम्स है। अब ये जो सुसाइड हमलों वाला एक पूरा मामला आप देखते हैं कि कौम परस्त जो जमातें हैं, जो कौम परस्त दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनके अंदर जहाँ पे आया है, जहाँ से वो बेसिकली टीटीपी या अलकायदा या दाइश जैसी जो तंजीमें हैं, उनसे इंस्पिरेशन उन्होंने ली है और फिर उन्होंने ये काम करना शुरू किया है। तो इसके बाकायदा शवाहिद जो हैं अब खुल के सामने आ रहे हैं, और इस पे इवन जो चाइनीज हैं उन्होंने भी अपने इनपुट्स दिए, और उनके पास भी कुछ शवाहिद ऐसे हैं जो कि ये बात जाहिर करते हैं कि इन दो जो बेसिकली आइडियोलॉजिकली 180 डिग्री लेवल पे खड़े हैं, लेकिन टैक्टिकली जब वो वायलेंस के ऊपर आते हैं तो वहां पे उनके इंटरेस्ट जो है वो कन्वर्ज हो जाते हैं।
अच्छा, इनको ट्रेनिंग कौन देता है? कहाँ से ट्रेनिंग होती है? इनकी लीडरशिप, जो मेन लीडरशिप है, वो तो मुल्क से बाहर है। वो किस तरह से कोऑर्डिनेट करते हैं इन दोनों के साथ? इनके ट्रेनिंग सेंटर और मराकज़ हैं। कुछ ईरान के अंदर जो है वो बाज़गश्त सुनाई देती है कि वहाँ पर इनके मराकज़ मौजूद हैं, स्पेशली बीएलए के। और कुछ के मराकज़ जो हैं, बल्कि ज़्यादातर के मराकज़ जो हैं वो अफ़गानिस्तान के अंदर मौजूद हैं। और वहाँ पे इनके अपने ज़ाहिर है हैंडलर्स बैठे होते हैं, इनके अपने जो कमांडर्स हैं वो वहाँ पे बैठे होते हैं। और ईरान के अंदर जो है ये जो बशीर ज़ेब जिसकी हम बात सुनते होते हैं, जो कि बीएलए का सरबराह भी है इस वक़्त, उसका बहुत ज़्यादा होता है कि वो ईरान और इराक की सरहद के ऊपर या ईरान और तुर्की की साइड के ऊपर जो है वो कहीं न कहीं वहाँ पे पाया जाता है। और जब उसने ऑपरेशनल एलिमेंट कैरी आउट करना होता है तो वो इस साइड के ऊपर आ जाता है। इसी तरीके से जो जाफर एक्सप्रेस का इंसिडेंट हुआ उसके अंदर जो शवाहिद सामने आए, उसमें ये सामने आया कि अफ़गानिस्तान के अंदर उनका जो हैंडलर है वो बैठा हुआ था और वहाँ से वो सैटेलाइट फ़ोन के ऊपर जो है वो उनको इंस्ट्रक्शंस दे रहा था। तो अफ़गानिस्तान के अंदर भी और ईरान के अंदर भी इनके पास पॉकेट्स मौजूद हैं। अगर हम जो लोग इस एरिया से वाकिफ़ हैं वो जानते हैं कि स्पेशली ईरान और पाकिस्तान के अंदर जब तो हम बॉर्डर के ऊपर जाते हैं तो एक बहुत बड़ा बफर जोन है, तकरीबन कोई 50-60 किलोमीटर का। तो उसके अंदर इट्स काइंड ऑफ नो मैन एरिया और उसके अंदर ये ईरान की साइड के ऊपर इन लोगों ने जाके अपनी हाइडआउट्स बनाई हुई हैं। तो वहां पे आपको याद होगा कि पाकिस्तान ने स्ट्राइक्स भी की थी और इनके कुछ ठिकानों पे हमला भी किया था। लेकिन उसके बाद जो है वो अभी तक दोबारा उसके ऊपर कोई खास कार्रवाई ईरान की तरफ से देखने को नहीं मिली, बल्कि ये सुनने में आया कि उनको रिलोकेट कर दिया गया। इसी तरीके से अफगानिस्तान के अंदर भी टीटीपी जो है वो क्रॉस द बॉर्डर जो पाकिस्तान के इलाके हैं ज्यादातर, जो तकरीबन कोई 10-12 प्रोविंसेस उनके बनते हैं, उनके अंदर वो उन इंट्रेंच अपने आप को किया हुआ है। और कुछ ऐसे भी इलाके हैं जो कि पीछे नॉर्थ के साइड पर है, वहां पे भी उनके फुटप्रिंट्स हैं, लेकिन ज्यादातर वो पाकिस्तान की बॉर्डर के साथ बैठे हैं। तो वहां से वो कैरी आउट करते हैं और वहीं पर उनके मराकज भी मौजूद हैं। अच्छा, देखिए, अफगानिस्तान के जो तालिबान है, वो तो किसी जमाने में पाकिस्तान के साथी होते थे और पाकिस्तान में उन पर बड़ा भरोसा था, और उनकी मौजूदगी में वो अफगानिस्तान में स्ट्रेटेजिक डेप्थ की भी बात करते थे। तो क्या आज भी तालिबान इसी तरह से ताउन कर रहे हैं, या ये कि तालिबान इस वक्त दो अमली का मुजाहरा कर रहे हैं? एक जानिब पाकिस्तान से दोस्ती के लिए भी कोशिश है और दूसरी जानिब पाकिस्तान को नुकसान भी पहुंचा रहे हैं। क्या सूरत हाल है? जी सलमान जावेद साहब। अफगान तालिबान का जो रवैया है, जी, अफ़गान तालिबान का जो रवैया है वो काफ़ी हद तक जो है वो अब एक तरह से बहुत शॉकिंग भी है, लेकिन एक तरह से लोगों को अब समझ में भी आना शुरू हो गया है। तो एक डुप्लिसिटी की जो पॉलिसी है वो उनकी तरफ से देखने को मिल रही है। किसी ज़माने में इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान की और अफ़गानिस्तान के या अफ़गान तालिबान के ताल्लुकात जो हैं, वो बहुत ज़्यादा उनके ऊपर बात की जाती थी कि इनके आपस में ताल्लुकात शायद बहुत अच्छे हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज़ है इसके अंदर वो ये है कि ये लोग बेसिकली इस वक़्त जो है वो अ जो एलिमेंट है उसको इस तरीके से लेके चल रहे हैं कि अफ़गान तालिबान जो हैं, उन्होंने टीटीपी को जो है वो एज़ अ प्रॉक्सी जो है वो इस्तेमाल करना शुरू किया हुआ है पाकिस्तान के खिलाफ। और उसी बुनियाद के ऊपर पाकिस्तान की और उनकी जो इस वक़्त आप कह लें कि जो ताल्लुकात थे उसके अंदर ठीक-ठाक दरार जो है वो पैदा हो चुकी है। और इस चीज़ को पाकिस्तान ने बारहा दफ़ा कोशिश की है कि एड्रेस करने की कोशिश करें, उनसे बात करने की कोशिश करें, लेकिन अफ़गान तालिबान की तरफ से मुख्तलिफ किस्म के हीले और बहाने जो हैं वो देखने को मिलते हैं। स्पेशली इस वो ये बहाना देते हैं कि एक तो ये कि टीटीपी और वो लोग जो हैं उनके पश्तून ताल्लुकात भी हैं, उनके रिलीजियस ताल्लुकात भी हैं, उनके आइडियोलॉजिकल ताल्लुकात भी हैं, और साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि अगर हमने इनको ज़्यादा प्रेशराइज़ किया तो ये लोग उठ के जो है वो जाकर मिल जाएँगे दाइश के साथ। तो ये कुछ ऐसे मफरूज़ात हैं जिनकी बुनियाद के ऊपर वो पाकिस्तान को हमेशा निगेट करते हैं। पाकिस्तान ने अपनी तरफ से ऑफ़र भी कराई है कि आप इनको प्रेशराइज़ करें, जो लोग इसमें से सरेंडर करना चाहते हैं हमारी तरफ, उनको हमारी तरफ भेज दें, जो नहीं करना चाहते उनको रिलोकेट कर दें, और जो दाइश की तरफ जाते हैं तो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान जॉइंट ऑपरेशंस कैरी आउट कर सकते एक्शन हैं दाइश करके के उनके खिलाफ। खिलाफ उनको खत्म कर सकते हैं। हाँ, अच्छा, और एक इसके बात ये है अंदर सलमान जावेद साहब, कि इस वक्त जी, जो जी। कौम परस्त ग्रुप्स हैं जो वहाँ एक्टिव हैं, जो दहशतगर्दी कर रहे हैं, उनका जो मेन हदफ है वो ग्वादर और सी पैक है। तो क्या जी। इस हवाले से चीन पाकिस्तान के साथ ताउन नहीं कर रहा है उनको खत्म करने में, इंटेलिजेंस की फराहमी के जरिए या और दूसरे इकदाम के जरिए? नहीं, जो मुझे समझ में आती है, जो इन्फॉर्मेशन भी है, अगर आपको याद होगा जो अभी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग भी हुई थी, उसके अंदर भी जो आर्मी चीफ ने ब्रीफिंग दी और उधर डीजीएमओ ने भी ब्रीफिंग दी, डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस जो होते हैं,
انہوں نے بھی بریفنگ دی اور دونوں نے ہی یہ بات کہی کہ 3 ممالک کا انہوں نے اس بار کھل کے نام لیا. انہوں نے بھارت کا نام تو لیا ہی لیا کہ ظاہر ہے وہ فنڈنگ اور اسٹرنگ پولر اور ہینڈلنگ اور سارا کچھ وہ کر رہے ہیں. افغانستان کا بھی نام لیا انہوں نے کہ وہاں پہ ان کے مراکز موجود ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ پہلی دفعہ اتنی ہائی پروفائل میٹنگ کے اندر انہوں نے ایران کا نام بھی لیا. تو یہ 3 نام جو ہیں وہ کھل کے سامنے ہے کہ پاکستان کے جغرافیہ کے آس پاس جتنے بھی ممالک بیٹھے ہیں سوائے چائنا کے، وہ اس وقت پاکستان کے لیے مخاصمت لیے بیٹھے ہیں. تو نہ وہ انٹیلیجنس شیئرنگ کر رہے ہوں گے، نہ وہ پاکستان کے ساتھ انفارمیشن شیئرنگ کر رہے ہوں گے، بلکہ وہ اس طرح کے عناصر کو اپنے پاس پناہ دیے ہوئے ہیں. ان کے اسٹریٹجک مقاصد میں ڈیفینیٹلی یہ بات ہے کہ سی پیک اور گوادر کو کسی طریقے سے سبوٹیج کیا جائے، کیونکہ اس سے ان کے ذہن میں شاید یہ ایک بات کسی نے ڈال دی ہے کہ سی پیک اور گوادر کے پنپنے سے ان کے اکنامک انٹرسٹ جو ہیں وہ جیپرڈائز ہو جائیں گے، جو کہ حالانکہ بات اس کے برعکس ہے. اگر سی پیک اور گوادر جو ہے وہ پنپتا ہے، وہ پھلتا پھولتا ہے، تو اس کے لامحالہ اثرات اور ثمرات جو ہیں وہ ایران کو بھی ملیں گے چابہار کے اوپر، اور وہ افغانستان کو بھی ملیں گے. اچھا یہ بتائیے کہ جن 3 ممالک کے آپ نے نام لیے ہیں، کیا ان کے علاوہ کچھ اور بین الاقوامی طاقتیں بھی ان میں انوالو ہیں جس کا مقصد خاص طور پر پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا ہو، یا پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں ان کے اوپر نظریں ہوں جن کی؟ اس سلسلے میں کیا آپ سمجھتے ہیں، کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل. چائنا کنٹینمنٹ کی پالیسی ہم سب کو معلوم ہے کہ امریکہ کی ہے، اور امریکہ جو ہے وہ ایشیا پیوٹ کی ان کی ایک پالیسی ہے، انڈو پیسفک کی ان کی ایک پالیسی ہے، جس کے تحت وہ انڈیا کو ایک خاص لینس کے ساتھ دیکھتے ہیں اور پاکستان کو ایک دوسرے خاص لینس کے ساتھ دیکھتے ہیں. دوسرا یہ کہ پاکستان کے ساتھ مخاصمت کی شاید ایک وجہ یہ بھی ہے کہ جو پل آؤٹ ہوا ناٹو کا اور الائڈ فورسز کا اور امریکنز کا یہاں سے، اس میں اس وقت کی جو انتظامیہ ہے، پچھلی انتظامیہ بھی لیکن بالخصوص ٹرمپ انتظامیہ جو ہے، وہ شاید اپنے آپ کو ہیوملیٹڈ فیل کرتی ہے، اور وہ سمجھتی ہے کہ پاکستان نے ان کے ساتھ ایک ڈپلیسٹی والی گیم یا ڈسپشن والی گیم کی تھی. سو کائنڈ آف ایک آپ کو پاکستان کے ساتھ بھی ان کا رویہ کوئی بہت اچھا نہیں دیکھنے کو ملتا. اور چائنا کا یہاں پہ قدم جمانا، چائنا کے یہاں پہ اکنامک انٹرسٹ کو کا پھلتا پھولتا، یہ ظاہر ہے امریکن انٹرسٹ کے اندر نہیں ہے. یہ تو ایک ہو گیا. اس کے علاوہ ایک خبر ابھی یہ بھی آئی تھی کہ بی ایل اے جو ہے، ان کے تعلقات جو ہیں وہ کھل کے سامنے آئے ہیں کچھ انٹیلیجنس ایجنسیز کے تھرو اور کچھ ریسرچرز کے تھرو. کرد جو فائٹرز ہیں، جو کرد ریبیلین فورسز ہیں، ان کے ساتھ. اچھا، جو کردستان کے جو لوگ ہیں، جو اس فورسز ہیں، وہ ان کے تعلقات جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ سب کے اوپر یہاں ہیں. تو اسرائیل جو ہے اس کا بھی ایک ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ لنک جو ہے وہ بلوچستان کے جو یہ فائٹرز ہیں، بلوچستان کے یہ جو وائلنس کے اندر جو لوگ موجود ہیں، ان کے ساتھ نظر آتا ہے. تو اس چیز کو جو ہے وہ سامنے رکھا جائے تو یہ جو کچھ بین الاقوامی جو اس ریجن سے باہر کی قوتیں ہیں، وہ بھی نظر آتی ہیں کہ وہ اس ریجن کے اندر اپنے مقاصد کی آبیاری کے لیے ان پروکسیز کو استعمال کر رہی ہیں. آپ آنے والے دنوں میں کیا یہ سمجھتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ، ان گروپوں کے ساتھ سختی یا فوجی کارروائیاں مفید ثابت ہو سکیں گی؟ اس لیے کہ بعض لوگ وہاں کی صورتحال کا کمپیریزن سابقہ مشرقی پاکستان کی صورتحال سے بھی کرتے ہیں کہ جہاں سختی کے نتیجے میں ایک بہت بڑا ڈیبیکل ہوا. کیا یہ حقیقت ہے؟ میرا نہیں خیال کہ یہ اس میں دو رائے ہیں. ظاہر ہے جیسے آپ نے بھی اپنے پریمبل میں کہا کہ کچھ لوگ جو ہے بات چیت کی بات کرتے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے وہ سختی کی بات کرتے ہیں. آبویسلی ریاست جو ہے وہ دونوں معاملات کو ساتھ لے کے چلے گی. کبھی وہ بات چیت کو اوپر لے کے جائے گی، کبھی وہ سختی کو اوپر لے کے جائے گی. لیکن اس وقت جو ریاست کا مزاج نظر آ رہا ہے وہ یہی ہے کہ وہ سختی والے معاملے کو تھوڑا سا اوپر لے کے جائے گی. لیکن بات چیت کا دروازہ بہرحال وہ بند نہیں کرے گی. جو لوگ آگے سرنڈر کرنا چاہیں گے، بات چیت کرنا چاہیں گے، ٹیبل پہ بیٹھنا چاہیں گے، ڈیفینیٹلی ریاست جو ہے وہ ان سے بات کرنا چاہے گی. لیکن اس بنیاد کے اوپر کہ یہ قومیت کے اوپر یا قوم پرستی کے اوپر انہوں نے اپنے وائلنس کو رکھا ہے اور ان کو آپ ناراض ایکس وائی زی کہہ کے ان کے خلاف آپ کارروائی نہ کریں، تو میرا خیال ہے کہ یہ پھر ایک ویک ریاست جو ہے وہ اس کی آپ کو ملتی ہے. دوسرا، مشرقی پاکستان سے کمپیریزن میرا خیال ہے کہ صحیح نہیں بنتا ادھر. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ پورے پاکستان کے اندر جو بلوچ پاپولیشن ہے، اس کا جو 30% پورے پاپولیشن جو بلوچ پاکستان کے اندر، اس کا جو صرف 30% ہے وہ بلوچستان میں رہتا ہے. باقی 2.25 کروڑ کی جو آبادی وہاں پہ بلوچستان میں موجود ہے، جس میں پشتون بھی ہیں، پنجابی بھی ہیں، باقی اور بھی ایتھنیسٹیز ہیں، براوی بھی ہیں، اور بھی ایتھنیسٹیز ہیں. وہ زیادہ ہیں تعداد میں، اور تقریباً ٹوٹل 2.25 کروڑ آبادی کا 35% جو ہے وہ بلوچ ہیں. مشرقی پاکستان کی صورت میں ایک تو ڈسٹنس کا معاملہ تھا، دوسرا وہاں پہ 95% سے اوپر جو ہے وہ
بنگال ایتھنیسٹی کے لوگ موجود، یعنی ایک ہی ایتھنیسٹی تھی وہاں پر. سو یہ کمپیریزن جو ہے یہ تھوڑا سا انوارنٹیڈ قسم کا، اور اس طرح کی بہت ساری تحریکیں پہلے بھی بلوچستان کے اندر چلتی رہی ہیں، آپریشنز ہوتے رہے ہیں، اور ظاہر ہے اس کے اندر کبھی ریاست کی بہت بڑی بڑی غلطیاں اور بلنڈر سامنے آئے، اور کبھی ان سرداروں کی اور ان کے بحاف کے اوپر یہ جو تنظیمیں کام کرتی ہیں ان کی غلطیاں سامنے آئیں. میرا خیال ہے کہ پاکستان کی ریاست کو ایک دفعہ تھوڑا سا پش جو ہے وہ ضرور دینا چاہیے، اور ان کو کارنر کرنا چاہیے، اور اس کے بعد پھر ان کو ٹیبل پہ بٹھا کے ان سے نیگوشیٹ کرنا چاہیے. سرداری نظام کی آپ نے گفتگو کی ابھی، تو یہ بلوچستان میں جو سرداری نظام ہے یہ کس حد تک وہاں کے حالات کو راہ راست پر لانے میں رکاوٹ بنا ہوا ہے؟ سرداری نظام کی دو طرح کے معاملات ہیں. ایک تو وہ ہیں جو کہ سرداری نظام کو آپ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر کے ان سے بات کر سکتے ہیں کہ جی کہ آپ وہاں پر ریاست کے ایک ویل کے طور پہ وہاں پہ کام کریں. لیکن اس کا پھر جو ڈاؤن سائڈ ہے وہ یہ کہ سردار جو ہے وہ ریاست سے تو تمام مراحت لیتا ہے، لیکن نیچے جو ہے وہ اس کو ٹریکل ڈاؤن ایفیکٹ اس کا نہیں نظر آتا، یعنی اس کے اپنے علاقے کے اندر کوئی بھی وہاں پہ تبدیلی نظر نہیں آتی، کوئی بھی وہاں پہ جو ہے انفراسٹرکچر کے اندر ڈیولپمنٹ نظر نہیں آتی، ایجوکیشن میں کچھ نظر نہیں آتا، ہیلتھ میں کچھ نظر نہیں آتا. تو ظاہر ہے ریاست کو اس معاملے کے اوپر بھی سوچنا پڑے گا کہ کون سے ایسے سردار ہیں جن کے ساتھ مل کے ریاست وہاں پہ کام کر سکتی ہے، اور کون سے ایسے سردار ہیں جو پچھلے 75-77 سالوں کے اندر ریاست سے تو سب کچھ لیتے رہے، لیکن انہوں نے اپنے علاقوں کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی بھی کاروائی کرنے سے گریز کیا. تو اس چیز کو ریاست کو اب جو ہے وہ اگر آپریشن کی طرف بھی جانا ہے تو ریاست کو اپنے پورے اسٹریٹجی کے اندر اس ایک اہم ایلیمنٹ کو ڈالنے کی اور اس کو ایک پلگ ان کرنے کی بہت ضرورت ہے. اگر نہیں کریں گے اور ان سرداروں کو دوبارہ سے آپ کھلی چھوٹ دے دیں گے تو آپ ملٹی پلائی بائی زیرو کر دیں گے اپنی ساری ایفرٹ کو. ایک آخری سوال، آنے والے دنوں میں آپ کیا منظر دیکھ رہے ہیں ان حالات میں جبکہ 3 ہاسٹائل مملکتیں آپ کی سرحدوں پر موجود ہیں جو ان دہشت گردوں کو سپورٹ بھی کر رہی ہیں، دوسری طرف اندرونی طور پر بھی آپ کو کچھ بہت زیادہ حمایت حاصل نہیں ہے بلوچستان کے اندر؟ کیا دیکھ رہے ہیں آئندہ والی چند دنوں کے اندر آپ؟ پاکستان کے لیے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آنے والے دن جو ہے وہ کوئی بہت اچھی خبر لے کے نہیں آ رہے، اور کوئی بہت زیادہ آپ کو ایک سیمبلنس جو ہے یا ایک بہت زیادہ اطمینان والا جو معاملہ ہے وہ دیکھنے کو نہیں ملے گا. لیکن ابھی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے کہ عید کے فوراً بعد وہ اے پی سی یعنی کہ آل پارٹیز کانفرنس جو ہے اس کو منعقد کریں گے، اور اس کے علاوہ وہ ریچ آؤٹ کریں گے تمام اسٹیک ہولڈرز کو، اور مل بیٹھ کے جو ڈائلاگ کی بات آپ کر رہے تھے وہ ڈائلاگ کے ذریعے کوشش کریں گے کہ راستہ نکالنے کی افہام و تفہیم کے ساتھ کوشش کریں. لیکن دوسری سائڈ کے اوپر بہرحال ریاست یہ پوسچرنگ بھی کرے گی کہ وہ کسی وقت بھی تیار ہے ایک آپریشن، بڑے آپریشن کے لیے، خیبر پختونخوا میں بھی اور بلوچستان کے اندر بھی. تو میرا خیال ہے ریاست اب 2 پرونگ اسٹریٹجی کے اوپر جائے گی اور دونوں معاملات کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کرے گی. لیکن بہت سادہ سی بات ہے، اس پہ سب لوگ بات کرتے ہیں، باوجود اس کے کہ وائلنس کو، جیسے ابھی ہم نے پروگرام میں بھی بات کی کہ اس کی کوئی جگہ نہیں ہے معاشرے کے اندر، ریاست کے اندر، ریاست اس کو رسپونڈ بھی کرے گی. لیکن ریاست کے کچھ اہم عوامل کو اور کچھ اداروں کو یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پہ کون سی ایسی فالٹ لائنز ہیں، ریونسز ایسی کون سی ہیں جس کو ہم ایڈریس نہیں کر پا رہے، اور جس کو ایکسپلائٹ کر کے انٹرنل یعنی اندرونی اور بیرونی دونوں جو دشمن ہیں ہمارے وہ اس کو ایکسپلائٹ کر رہے ہیں. اس میں گورننس کا ایشو ہے، اس میں ڈیلیورنس کا ایشو ہے، اس میں کرپشن کا ایشو ہے. جب تک آپ ان تمام معاملات کو ایڈریس نہیں کریں گے تب تک یہ جو وائلنس کا سائیکل ہے، وشس سائیکل، یہ بار بار چلتا رہے گا. پیوستہ رہے شجر سے امید باہر رکھ، دیکھیے آئندہ کیا ہوتا ہے. اللہ بہت شکریہ سلمان جاوید صاحب. تو ہم اپنے سننے والوں کو اور دیکھنے والوں کو بتاتے چلیں کہ ہم گفتگو کر رہے تھے بلوچستان کی صورتحال کے بارے میں. سلمان جاوید صاحب دہشت گردی کے امور کے ایک ماہر ہیں، اور ان کا کہنا یہ تھا کہ پاکستان کی حکومت کو 2 طرفہ پالیسی اختیار کرنی پڑے گی. ایک جانب سختی بھی کرنی پڑے گی اور دوسری جانب افہام و تفہیم کی راہ بھی اختیار کرنی پڑے گی، اس لیے کہ وہاں پر ایسی قوتیں موجود ہیں جن کو بیرونی قوتوں کی حمایت حاصل ہے، اور ان سب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ اسٹک اینڈ کیرٹ کی پالیسی کو اختیار کریں، اور اگر آپ وہ پالیسی اختیار نہیں کریں گے تو حالات مزید بگڑ سکتے ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا کہ حکومت نے بقول ان کے یہ اعلان کیا ہے کہ عید کے بعد ایک آل پارٹیز کانفرنس اس سلسلے میں ہوگی، اور اس پر وہ جو کانفرنس ہے اس میں امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا اور ان حالات سے نپٹنے کے لیے کوشش کی جائے گی. اب اپنے میزبان قمر عباس جعفری کو اجازت دیجیے.
ہمارے آج کے پروگرام کے پروڈیوسر تھے اسفر امام. خدا حافظ.